अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं? उम्मीद करो सब खैरियत होंगे। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इम्तियाज़ मक्का लोग। माशाल्लाह से इस वक्त मैं मौजूद हूँ, आप देख सकते हैं मेरे पीछे कि मदीना मुनव्वरा में इस वक्त मैं मौजूद हूँ। तो आज के लोग में इंशाल्लाह आप लोगों को जो है ना वो मदीना मुनव्वरा की जो मतलब अच्छी जगह, मतलब यहाँ पे वैसे तो आपको पता है मदीना मुनव्वरा है ये अच्छा, बहुत प्यारा। तो हमारे क्योंकि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शहर है, ठीक है, हमारे प्यारे नबी पाक की कब्र मुबारक है यहाँ पे। तो आज इंशाल्लाह आप लोगों को यहाँ की जो बेहतरीन जगह हैं उनकी आज लोगों को आज इंशाल्लाह आप लोगों को आज के व्लॉग में वहाँ की मैं ज़ियारतें करवाऊँगा, ठीक है, जिसमें मस्जिद गुमामा है, रोज़ा रसूल है, सब्ज़ गुम्बद है, उसके बाद मस्जिद अबू बकर है, ठीक है, और भी माशाल्लाह से बहुत ही मस्जिदें हैं, मतलब बहुत सी ज़ियारतें हैं जो आज की वीडियो में इंशाल्लाह मैं आप लोगों को करवाऊँगा। तो इंशाल्लाह चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ और वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करिएगा और वीडियो को भी लाइक लाजमी करिएगा। और चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ और इंशाल्लाह आप लोगों को सारी ज़ियारतें आज करवाते हैं। तो गाइस माशाल्लाह से हम आ चुके हैं मदीना मुनव्वरा में, ठीक है, मस्जिद नबवी के अंदर। तो इंशाल्लाह सबसे पहले आप लोगों को ज़ियारत करवाते हैं सब्ज़ गुम्बद की। तो इंशाल्लाह उसके बाद आगे चलेंगे। इंशाल्लाह आज आप लोगों को बहुत अच्छी जगहों की जो है ना वो ज़ियारतें करवाऊँगा इंशाल्लाह। तो माशाल्लाह से हम जो है ना पहुँच चुके हैं सब्ज़ गुम्बद के बिल्कुल सामने, ठीक है। माशाल्लाह से आप हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पे दुरूद व सलाम भी पेश कर सकते हैं और सब्ज़ गुम्बद की ज़ियारत भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इंशाल्लाह आज के व्लॉग में बहुत अच्छी जगहों की आप लोगों को ज़ियारत करवाऊँगा। वीडियो को एंड तक लाजमी देखना है, ठीक है। तो इंशाल्लाह एंड तक जुड़े रहिएगा। तो माशाल्लाह से अभी जो रश तो वगैरह कम है थोड़ा, ठीक है। माशाल्लाह से मौसम भी काफ़ी अच्छा है। तो ये देखें माशाल्लाह से जो है ना वो छतरियाँ जो अभी बंद हो रही हैं, ठीक है, क्योंकि इनको बंद करेंगे और जो साथ वाली हैं इनको ये ओपन करेंगे, क्योंकि यहाँ पे जो लोग सोए हुए थे, ठीक है, तो इसलिए उन्होंने इसको जो है ना वो अभी बंद करें। तो जो साथ वाली हैं उसको अब ओपन करेंगे इंशाल्लाह वो। तो माशाल्लाह से हम जो है ना ये 310 गेट नंबर पे आ चुके हैं। 309 और 310 गेट नंबर है। तो यहाँ पे इंशाल्लाह आप लोगों को दो जगहों की ज़ियारत करवाएंगे। एक तो मस्जिद गुमामा है, ठीक है, और दूसरी जो है ना वो इंशाल्लाह आगे जाके आपको मैं दिखाता हूँ। मस्जिद गुमामा वो मस्जिद है दोस्तों, ये माशाल्लाह से आप देख सकते हैं कि लिखा हुआ है मस्जिद गुमामा, ठीक है। माशाल्लाह से अंदर से मैं आप लोगों को इसका जो है ना वो व्यू चेक करवाता हूँ कि इस जगह क्या अहमियत है, ठीक है, वो मैं इंशाल्लाह आप लोगों को सारा इसके बारे में बताता हूँ। तो माशाल्लाह से इस वक्त हम जो है ना वो मौजूद हैं मस्जिद अल गुमामा में, ठीक है। इसे काली मस्जिद भी कहा जाता है, काली पत्थरों वाली मस्जिद भी कहा जाता है। माशाल्लाह से आप देख सकते हैं कि जितने भी पत्थर लगे हुए हैं ये देखें ये सारे काले हैं, ठीक है। यहाँ पर हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज़ पढ़ी थी, ठीक है। यहाँ पर उन्होंने हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पे ईद की नमाज भी पढ़ाई थी यहाँ पे, ठीक है। इस जगह की ये अहमियत है और यहाँ पे लोग आके अक्सर जो है ना वो नफल अदा करते हैं, ठीक है। माशाल्लाह से आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो वो लोग हैं वो नफल वगैरह अदा कर रहे हैं, ठीक है। तो माशाल्लाह से बहुत ही प्यारी मस्जिद ये बनाई हुई है, बाहर से भी और अंदर से भी। ये सारी काली पत्थरों की है, बाहर से भी अंदर से थोड़ा लगे हुए हैं। बाहर तो आप देख सकते हैं कि सारे काले पत्थर हैं। अभी गाइस हम आ चुके हैं मस्जिद अबू बकर, ठीक है, रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। ये वाली जो मस्जिद है ये हज़रत अबू बकर की मस्जिद है। कहते हैं कि यहाँ पर जो है ना वो पहले हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को घर हुआ करता था। अब जो है उन्होंने यहाँ पर जो है ना वो उसको मस्जिद बना दी है, ठीक है। माशाल्लाह से ये भी मैं आपको ना दिखाता हूँ कि ये देखिए सारी पुरानी ईंटें लगी हुई हैं, सारी पुराने दौर की जो है ना वो ईंटें लगी हुई हैं। यहाँ पर भी जो है ना देखें काले पत्थर लगे हुए हैं। माशाल्लाह से ये भी अंदर से बहुत ही खूबसूरत बनाई हुई है। यहाँ पर भी आके जो है ना लोग नफल अदा करते हैं। ये देखें माशाल्लाह से ना बिल्कुल पुराने दौर के जो होते हैं ना ईंटें पत्थर, वो यहाँ पे माशाल्लाह से लगाए हुए हैं। तो अंदर से जो है ना बहुत ही प्यारी और ख़ूबसूरत मस्जिद उन्होंने तमीर की हुई है। बाहर से भी माशाल्लाह से बहुत अच्छी है और अंदर से भी बहुत अच्छी माशाल्लाह से तमीर की हुई है। ये आप देख सकती हैं कि यहाँ पर भी पुराने पत्थर लगे हुए हैं ब्लैक।
تو ابھی انشاءاللہ آپ لوگوں کو ایک اور جو ہے نا وہ مسجد کی زیارت کروائیں گے، وہ اس مسجد کا نام ہے، ٹھیک ہے، آگے جا کے آپ کو دکھاتے ہیں۔ گائز ماشاءاللہ سے ایک یہ مسجد ہے، ٹھیک ہے، یہ بالکل ہی لال اینٹوں سے بنائی گئی ہے، ٹھیک ہے۔ اس مسجد کا نام ہے حضرت علی ابی بن ابو طالب، ٹھیک ہے، اس مسجد کا نام ہے، ٹھیک ہے۔ یہ بھی جو ہے نا ان مسجدوں کے بالکل ہی قریب ہے، پاس یہ تینوں مسجد جو ہے نا یہ بالکل پاس ہے۔ انشاءاللہ آگے جا کے آپ لوگوں کو ایک اور مسجد کی زیارت کرواتے ہیں۔ تو ماشاءاللہ سے اس مسجد کو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو مسجد ہے نا یہ لال اینٹوں سے بنائی گئی ہے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے اوپر سے بھی بہت پیاری بنائی ہوئی ہے، اور جو اس کی سائڈیں ہیں نا وہ بھی ماشاءاللہ سے بہت ہی پیاری ہیں۔ یہاں پر بھی لوگ آ کے 2 نماز رکعت نفل ادا لازمی کرتے ہیں۔ یہ ماشاءاللہ سے دیکھیں کہ اس کی جو اینٹیں ہیں بالکل لال ہے، یہ لال اینٹوں سے بنائی گئی ہے، تو بہت ہی پیاری مسجد بنائی گئی ہے یہ والی بھی۔ تو گائز ہم ایک اور مسجد میں ہیں، اس مسجد کا جو نام وہ امام البخاری ہے، یہ بھی انشاءاللہ آپ لوگوں کو اندر جا کے زیارت کرواتے ہیں۔ ماشاءاللہ سے دیکھ سکتے ہیں آپ کہ یہ مسجد بھی سیم جو ہے نا وہ پچھلی مسجد کی ہی طرح ہے، بالکل ویسے ہی سیم مطلب اینٹوں سے لال اینٹوں سے بنائیں گے۔ پچھلی مسجد بھی تھی جو وہ بھی لال اینٹوں سے بنائی گئی تھی، اور یہ والی مسجد بھی جو ہے نا وہ لال اینٹوں سے بنائی گئی ہے۔ اس مسجد کا نام ہے امام البخاری۔ تو یہاں پر بھی جو حاجی لوگ حاجی زائرین ہیں وہ آ کے یہاں پہ نفل ادا لازمی کرتے ہیں۔ ماشاءاللہ سے یہ بھی جو ہے نا وہ بہت ہی پیاری مسجد ہے۔ یہ اس کا جو ہے نا باہر والا دروازہ۔ تو گائز اس وقت میں موجود ہوں، میں آ گیا ہوں اس وقت جبل احد پہ، جسے غزوہ احد بھی کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پر بھی بہت سی اہمیت ہے، ٹھیک ہے، آگے جا کے انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں۔ پہلے یہ آپ لوگ کبوتر دیکھیں ماشاءاللہ سے کتنے زیادہ کبوتر ہیں، ٹھیک ہے۔ اس جگہ یہ سارے پہاڑ جو آپ کو نظر آ رہے ہیں یہ جبل احد کے پہاڑ ہیں۔ تو ابھی میں آپ کو لے کے چلتا ہوں ایک ایسی قبر پہ، ٹھیک ہے۔ یہاں پر جو قبریں ہیں وہ بھی آپ کو میں دکھاتا ہوں۔ یہاں پہ 70 شہداء کی قبریں بھی موجود ہیں، ٹھیک ہے، اور ہمارے پیر نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد حمزہ بن ابو مطلب کی بھی قبر مبارک ہے، وہ بھی انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں بالکل لائیو جا کے، بالکل پاس جا کے۔ یہ ماشاءاللہ سے انہوں نے سائڈوں پہ جو ہے نا وہ جنگلے لگا دی ہیں کہ اندر کوئی بندہ نہ جائے۔ وہ دیکھیں ماشاءاللہ سے آپ لوگوں کو وہ پتھر نظر آ رہے ہوں گے، یہاں پر جو ہے نا وہ قبر ہے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد کی۔ اور یہ والی جو آپ کو قبریں نظر آ رہی ہے دیکھیں انہوں نے یہ دیکھیں، یہ ماشاءاللہ سے دیکھیں یہ جو قبریں آپ کو نظر آ رہی ہیں یہ 70 شہداء کی قبریں ہیں۔ یہ ماشاءاللہ سے زوم کر کے میں دکھا رہا ہوں آپ کو۔ یہ انہوں نے سائڈوں پہ جو ہے نا وہ جنگلے لگا دی ہیں تاکہ لوگ اندر نہ آ جائیں ان کے۔ یہ ماشاءاللہ سے دیکھیں میں نے اب جو ہے نا موبائل کا کیمرہ جو بالکل اندر ہی کر دیا۔ یہ دیکھیں یہ والی جو قبریں ہیں یہ 70 شہداء کی ہیں، اور وہ جو آگے آپ کو قبریں نظر آ رہی ہیں وہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کی ہیں۔ تو ابھی ماشاءاللہ سے میں جا رہا ہوں جنت البقیع میں، وہاں پر بھی جا کے آپ کو انشاءاللہ زیارت کرواتے ہیں۔ جنت البقیع دوستو وہ مقام ہے جہاں پہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر مبارک ہے۔ تو یہ 364 اور 65 گیٹ سے اندر جو ہے نا وہ داخل ہوتے ہیں۔ ماشاءاللہ سے یہ مسجد جنت البقیع کا جو ہے نا وہ گیٹ ہے، انشاءاللہ اس سے ہم داخل ہوں گے تو اندر جا کے آپ لوگوں کو انشاءاللہ جو ہے نا قبروں کی زیارت کروائیں گے۔ یہاں پر بہت سے صحابہ کرام کی بھی قبر مبارکیں ہیں، ٹھیک ہے، قبر مبارکیں ہیں۔ تو اس کے بعد یہاں پر جو ہے نا وہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی قبر مبارک ہے۔ یہ ماشاءاللہ سے جو ہے نا مدینہ پاک میں بارش ہوئی ہے، ٹھیک ہے، جس کی وجہ سے یہ دیکھیں کہ پانی جو نیچے بھی گیا ہوا قبروں کے اندر، اور ماشاءاللہ سے جو ہے نا وہ مٹی کا
کلر بھی چینج ہو گیا۔ ماشاءاللہ سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لوگ جو نا کافی تعداد میں یہاں پہ موجود ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ جو آپ کو اگلی سائڈ پہ نظر آ رہے ہیں وہ یہاں پہ جنازے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو دوستو یہ تھا ہمارا آج کا ولاگ۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز چینل کو سبسکرائب لازم کیجیے گا اور ویڈیو کو بھی لائک لازمی کیجیے گا، تاکہ اس طرح کی پیاری پیاری اسلامک ویڈیو آپ کو بر وقت رسیو ہوتی رہے۔ جزاک اللہ، شکریہ۔